बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, 72 न्यूज़ की रबीउल अव्वल ट्रांसमिशन प्रोग्राम पे आमिर अहमद और मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिन बनाए, रातें बनाई, शब रोज़ बनाए, महीने बनाए, साल बनाए। हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बनाई हुई सारी चीज़ों पर अगर गौर करें तो हमें एक चीज बड़ी वाज़े तौर पर दिखाई देती है, और वो ये कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कोई भी चीज बनाने में बराबरी नहीं रखी है। अगर हम दिनों पर गौर करते हैं तो पूरे हफ्ते में 7 दिन हैं, तो 7 दिनों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जुमा के दिन को सबसे ज्यादा फजीलत अता की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अगर महीने बनाए तो महीनों में रमजानुल मुबारक को एक अलग फजीलत अता की, शब बारात को एक अलग फजीलत अता की, शब मेराज को और माह मेराज को एक अलग फजीलत अता की, मुहर्रमुल हराम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक अलग फजीलत अता की। अल गरज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने महीनों में भी बराबरी नहीं रखी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जमीन बनाई तो सारी जमीन भी एक जैसी नहीं है। कहीं पथरीली जमीन दिखाई देती है, कहीं जरखेज जमीन दिखाई देती है, कहीं सहरा दिखाई देते हैं, कहीं पहाड़ दिखाई देते हैं, कहीं मैदान दिखाई देते हैं। अल गरज उस मट्टी की खासियत वो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जुदा जुदा रखी। हर इलाके की मट्टी को, हर शहर की मट्टी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अलग फजीलत अता की। हम अगर आसमान पे नजर दौड़ाते हैं तो आसमान मुख्तलिफ हैं और हर एक आसमान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अलग अलग फजीलत अता की। अल गरज हम कायनात की सारी चीजों पे गौर कर लें, हम इंसानों पे गौर कर लें तो इंसान भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक जैसे नहीं बनाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शक्लें उनकी एक जैसी नहीं बनाई, किरदार उनका एक जैसा नहीं बनाया, अखलाक उनका एक जैसा नहीं बनाया, सोच उनकी एक जैसी नहीं बनाई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रोजाना खाने बनते हैं कायनात के अंदर, एक खाने का जायका दूसरे खाने से नहीं मिलता। घर बनाए, शबो रोज बनाए, अल गरज नबातात से ताल्लुक हो, जमादात से ताल्लुक हो, हशरात से ताल्लुक हो, किसी भी जिंदगी की सिन्फ से ताल्लुक हो, तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बराबरी नहीं रखी है, बराबरी नहीं है। हर एक को जुदा जुदा फजीलत और जुदा जुदा चीजें अता की। अब याद रखने वाली और समझने वाली बात यह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बराबरी तो नहीं रखी, जुदा जुदा फजीलतें अता की हैं, तो क्या वो फजीलतें किसी खास निस्बत की वजह से मिलती हैं या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसे ही बस सबको फजीलतें और मुकामात अलग अलग दे रखे हैं? याद रखिएगा, अगर कोई इंसान तमाम इंसानों में से अफजल हो जाए तो उसके अंदर कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, कुछ खूबियां होती हैं, जिन खूबियों की बिना पर वो इंसान तमाम इंसानों से अफजल समझा जाता है। लाइक तमाम इंसान है, उन तमाम इंसानों के अंदर अंबियाए किराम आए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अंबिया को एक स्पेसिफिक चीज ये दी कि उनके साथ वो खुद हम कलाम होता है। तो ये एक खास नेमत मिली जिसकी वजह से वो तमाम इंसानों से अफजल हो गए। और फिर सारे अंबिया में से हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक बुलंद मुकाम अता किया, और ऐसा मुकाम अता किया जो किसी और नबी या रसूल को अता नहीं फरमाया। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जहां इन्ना आतैना कल कौसर का फैज है कि बेशुमार फजाइल और मनाकिब आपको मिले, वहां पर सबसे अफजल चीज ये मिली कि आप वजह तख्लीक कायनात हैं। आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किसी और नबी और रसूल को अपना दीदार नहीं करवाया,
ایک ذات ہے جس کو اپنا دیدار کروایا اور وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے۔ اگر ہم اس ایک چیز کو ہی دیکھ لیں تو یہ ایک خاص نعمت اور ایک خاص چیز آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو میسر آ گئی، اس وجہ سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام اور مرتبہ سارے انبیاء کرام سے زیادہ ہو گیا۔ ہم آگے چلتے ہیں، مثالیں بے شمار ہیں، کسی بھی چیز کو کوئی برتری ملتی ہے، کوئی فضیلت ملتی ہے، ایک وہ بندہ جو جاہل ہے، ایک وہ بندہ جو عالم ہے، علم رکھنے والا ہے۔ تو معزز ناظرین، قرآن نے بھی کہا نا، علم والے اور جاہل کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ علم والا افضل کیوں ہے؟ کیونکہ اس کی نسبت علم کے ساتھ ہے۔ لیلۃ القدر اللہ رب العزت نے ساری راتیں بنائی، لیلۃ القدر کی رات بھی ایک عام راتوں کی طرح رات ہے، مگر اس رات کو 1000 مہینوں سے، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، 1000 مہینوں سے 92 سال بنتے ہیں، تقریباً 100 سال کے قریب، اتنے عرصے سے اس ایک رات کو فضیلت عطا کر دی۔ کیوں؟ کیونکہ اس رات کی نسبت ایک قرآن کے ساتھ ہو گئی، قرآن کے ساتھ ہو گئی۔ جب قرآن کے ساتھ نسبت ہوئی تو معزز ناظرین وہ 1000 مہینوں سے افضل رات ہو گئی۔ اب افضل رات ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کے اندر کوئی طاقت زیادہ ہے، کوئی وہ کشتی اچھی کر لیتی ہے، وہ کوئی لڑائی اچھی کر لیتی ہے اور سب سے اوپر آگے اور پرومیننٹ ہو، نہیں، اس کی نسبت ہو گئی بس۔ اللہ رب العزت کسی انسان کو، کسی جمادات میں سے کسی چیز کو، حیوانات میں سے کسی چیز کو، حشرات میں سے کسی چیز کو نسبت ہو جائے کسی چیز سے، ساری کائنات کے اندر کتے موجود ہیں، ایک نجس جانور سمجھا جاتا ہے، مگر جس کتے کی نسبت اللہ کے ولیوں کے ساتھ ہو گئی تو کیا ہوا؟ اس نسبت کی وجہ سے وہ کتا جنت میں بھی جائے گا اور اللہ کے ولیوں کے ساتھ رہا بھی، ذکر قرآن کے اندر آ گیا اس کا۔ معزز ناظرین، یہ تو پتھر ہیں، سارے پتھر ہیں، مگر ایک وہ پتھر ہے جسے حجر اسود بھی کہتے ہیں، اس کی نسبت جنت کے ساتھ ہو گئی، اس کی نسبت خانہ کعبہ کے ساتھ ہو گئی۔ الغرض اتنی مثالیں ہیں کہ کائنات کی جس چیز پر آپ نظر ڈالیں، اگر جس بھی چیز کو اہمیت دی جاتی ہے اس کی اہمیت صرف اور صرف نسبت کی وجہ سے ہوتی ہے۔ معزز ناظرین، ایک وہ رات جس رات میں کتاب اترے اللہ کی، وہ ایک رات سارے راتوں سے افضل ہو جائے، سارے مہینوں سے افضل ہو جائے، تو یاد رکھیے وہ قرآن اترا کس پر؟ وہ اللہ کا گھر، سارے گھر اللہ کے ہیں، دیوار ایک گھر ہی بنا ہوا ہے نا، مگر اس کی نسبت، خاص نسبت مولا کے ساتھ ہو گئی۔ تو جس گھر کی نسبت اللہ کے ساتھ ہو جائے اس گھر کی تعظیم ہوتی ہے، جہاں اللہ کے ولی بیٹھ جائیں، اللہ والے بیٹھ جائیں، اس کی تعظیم ہوتی ہے۔ تو بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ کائنات کے اندر جب نسبت ہو جائے، یہ ساری چیزیں، ساری نعمتیں، سارے انعامات، خواہ ان کا تعلق دینی معاملات کے ساتھ ہو، خواہ ان کا تعلق دنیاوی معاملات کے ساتھ ہو، خواہ اللہ رب العزت کے انعامات کا تعلق سیاسی اعتبار سے ہو، معاشی اعتبار سے ہو، معاشرتی اعتبار سے ہو، اقتصادی اعتبار سے ہو، جس بھی میدان میں جتنی نعمتیں ملی، ان ساری نعمتوں کی نسبت آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نور کے ساتھ ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنی تخلیق کے اعتبار سے اللہ رب العزت کے بعد سب سے پہلا وجود ہیں، اور اپنی بعثت اور آمد کے اعتبار سے کائنات کے اندر تمام انبیاء کرام کے بعد تشریف لائے۔ معزز ناظرین، یہ ساری کی ساری چیزیں، ان سب کی نسبت آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہو گئی، اس لیے یہ ساری چیزیں ہمارے لیے نعمت بن گئیں۔ تو یاد رکھیے، جن جن چیزوں، اب ان ساری چیزوں میں ایک رات لیلۃ القدر کی بھی ہے۔ لیلۃ القدر کو ایک قرآن اترا، وہ رات 1000 مہینوں سے افضل ہو گئی۔ تو یاد رکھیے وہ قرآن اترا کس پر؟ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ تو جس مہینے کو، جس رات کو نسبت قرآن سے ہو جائے، وہ رات 1000 مہینوں سے افضل ہو جائے۔ تو جس مہینے کو اور جس گھڑی کو اور جس دن کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کے ساتھ نسبت ہو جائے، اس دن اور رات اور مہینے کی فضیلت کا عالم کیا ہوگا۔ لہذا لیلۃ القدر کی رات ہو
शब मेराज की रात हो, शब बारात की रात हो, ये वो सारी की सारी रातें ऐसी हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फजीलत आका अलैहिस्सलाम की वजह से दी, आका अलैहिस्सलाम की निस्बत से दी। अगर आका अलैहिस्सलाम तशरीफ ना लाते, लैलतुल कदर ना मिलती, कुरान ना मिलता, खाना काबा ना मिलता, जन्नत की खबर ना होती, अल्लाह की खबर ना होती, बाकी सारी चीजें तो फिर पीछे रह जाती हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जब ये सारी की सारी निस्बतें आका अलैहिस्सलाम की वजह से मिली और वो अफजल हो गई, तो जिस महीने वो जात आई हो जिसकी वजह से ये सारी चीजें मिली हो, उस महीने की अजमत का अंदाजा और उस महीने की फजीलत को हम समझना चाहें तो उसकी लिमिटेशंस का हम अंदाजा नहीं कर सकते। इसलिए कहीं पर भी अलग से आदाद के अंदर इसकी फजीलत को लिमिटाइज नहीं किया गया। लिमिटाइज, अनलिमिटेड फजीलतें, अनलिमिटेड बरकतें, अनलिमिटेड अजमतें और अनलिमिटेड रिफतें और बुलंदियां अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस माह को अता की, क्योंकि इस महीने के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपना महबूब अता फरमा दिया। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, बात मैं मुख्तसर करना चाहता हूं, मगर इब्तदाई बात यह बताना चाह रहा था कि यह महीना माह रबीउल अव्वल का ये सारे महीनों से अफजल है, क्योंकि हर महीने को जो फजीलत मिली वो इस महीने की वजह से मिली। अगर ये महीना ना होता तो कोई महीना फजीलत ना पाता, कोई महीना अजमत ना पाता, कोई महीना बुलंदी के मुकाम तक ना पहुंचता। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हम फिर इसीलिए इस महीने के अंदर आका अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत की महफिल मुनाकिद करते हैं। हम याद मनाते हैं उस अजीम नेमत की जो 12 रबीउल अव्वल की सुबह सैयदा आमिना रजी अल्लाह ताला अन्हा की गोद में तशरीफ लाई। अब बहुत सारे लोग एतराज करते हैं और ये बात कहते हैं कि ये विलादत की याद नहीं मनानी चाहिए, और ये कहते हैं कि तारीख के अंदर मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया नहीं गया, और ये बड़े सगीर पाको हिंद के अंदर ये नई बिदत शुरू हुई है और सिर्फ हिंदुस्तान की सरजमीन पर यह मनाया जाता है। ऐसा नहीं है। पहली बात तो याद रखिए, याद मनाना किसी भी चीज की, ये तसव्वुर इस्लाम के अंदर लाजमी तौर पर मौजूद है। मैं बेशुमार मिसालें देने की बजाय सिर्फ एक मिसाल देता हूं कि याद मनाना, अब 12 रबीउल अव्वल को हम क्या करते हैं, हम महफिल मिलाद मुनाकिद करके याद मनाते हैं कि इस दिन हमारे आका व मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कैसे याद मनाते हैं हम? आप जरा 5 नमाजों पर गौर कर लें। हम दिन में 5 नमाजें पढ़ते हैं अगर, तो हर नमाज अल्लाह रब्बुल इज्जत की एक याद है। देखिए, सबसे पहली नमाज, नमाज फजर हम अदा करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को खता जब हो गई तो जमीन पर भेज दिया। आप एक लंबा अरसा ज़ारो कतार रो रो कर अल्लाह रब्बुल इज्जत से गिड़गिड़ा कर माफी मांगते रहे, बारी ताला खता हो गई माफ फरमा दे, खता हो गई माफ फरमा दे। जब खता हो जाने पर अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में वो रोते रहे, रोते रहे, रोते रहे। एक लंबा अरसा गुजर जाने के बाद जब आका अलैहिस्सलाम के वसीला जलीला से हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कलिमात इरशाद फरमाए, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, जब ये कलिमात आपने अदा फरमा लिए तो जिस लम्हे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल किया और आपकी खता को माफ किया, वो वक्त फजर का था। और आपने शुक्राने के तौर पर 2 नफल पढ़े थे हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने। वो 2 नफल, उन 2 नफलों की याद हम आज तक मनाते हैं, और उन 2 नफलों को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फजर की नमाज बना दी। फजर की नमाज यूं है, और हम हर रोज फजर की नमाज पढ़ते हैं और हम क्या, हम याद मनाते हैं। तो याद मनाना, 12 रबीउल अव्वल के दिन याद मनाना, भाई इतनी बड़ी नेमत कि अगर वो नेमत ना आती तो नमाज फजर भी ना आती, कोई चीज ना मिलती। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, बात ये समझा रहा हूं कि नमाज फजर याद है तो 12 रबीउल अव्वल को भी याद मनाई जाती है, पहाड़ियां भी बना के याद मनाई जाती है,
گلیاں بازار سجا کے میلاد یاد منائی جاتی ہے، جلوس نکال کے یاد منائی جاتی ہے، تلاوت قرآن کر کے، صدقہ و خیرات کر کے، نعتیں پڑھ کے، گیت گا کے، عید مبارک کہہ کر یاد منائی جاتی ہے۔ اور یاد منانا یہ قرآن سے ثابت، اور نماز فجر یاد ہے۔ آگے چلتے ہیں، نماز ظہر۔ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے جب بیٹے کی نعمت عطا کی اور حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے، تو اس وقت اس شکرانے کی طور پر، اس نعمت کے ملنے پر حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے 4 رکعت نفل ادا کیے شکرانے کے طور پر۔ اور وہ وقت جب انہوں نے شکرانے کے نوافل ادا کیے، وہ وقت ظہر کا تھا، ظہر کا وقت تھا معزز ناظرین۔ اور ظہر کے وقت انہوں نے جب یہ 4 رکعت ادا کی نفل، تو اللہ رب العزت نے امت محمدی کے لیے وہ یاد برقرار رکھی ہے، اور ہم نماز ظہر کے 4 فرض بنا دیے۔ نماز عصر، سیدنا عزیر علیہ السلام 100 سال تک سوئے رہے۔ جب 100 سال کے بعد اٹھے تو لوگوں سے پوچھا کہ میں کتنی دیر، وہ لوگوں نے ان سے پوچھا کہ آپ کتنی دیر سوئے رہے؟ انہوں نے کہا کہ میں بس ایسی دن یا تھوڑا عرصہ، تھوڑا ٹائم سویا رہا ہوں، 100 سال نہیں سویا۔ لوگوں نے بتایا کہ آپ کو سوئے ہوئے تو 100 سال بیت گیا، آپ 100 سال کے بعد اٹھے ہیں۔ انہوں نے دوبارہ اتنے عرصے کے بعد اٹھ جانے کی خوشی میں اور شکرانے کے طور پر 4 رکعت نفل ادا کیے۔ جب وہ 4 رکعت نفل ادا کر رہے تھے تو عصر کی نماز کا وقت تھا، عصر کا ٹائم تھا، تو اللہ رب العزت نے امت محمدی کے لیے اس یاد کو زندہ رکھا اور نماز عصر بنا دی۔ نماز مغرب، حضرت داؤد علیہ السلام سے خطا ہو گئی تھی، حضرت داؤد علیہ السلام سے غلطی ہوئی۔ جب غلطی ہوئی اللہ رب العزت نے خطا معاف فرما دی۔ جب اب کیا خطا ہوئی اس طرف نہیں جاتا، وقت کم ہے، بات میں اصل موضوع پہ آنا چاہتا ہوں۔ یہ تصور سمجھانا چاہتا ہوں کہ 12 ربیع الاول کے دن ہم اپنے آقا و مولا کی آمد کی یاد مناتے ہیں، خوشی کر کے یاد مناتے ہیں۔ یہ یاد منانا یہ اسلام کے اندر ہے، اور شرک اور بدعت کے فتوے، شرک کے فتوے، کفر کے فتوے، ان کا تعلق اسلام سے نہیں ہے۔ معزز ناظرین، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بات ہم کر رہے تھے اور نماز کی بات کر رہے تھے کہ نماز مغرب جب ان کی خطا معاف ہوگی حضرت داؤد علیہ السلام کی، تو انہوں نے 4 رکعت نماز نفل شروع کی۔ لیکن کیا ہوا، 4 رکعت نماز نفل شروع کی، کمزوری کے باعث، نکاہت کے باعث 4 نہ پڑھ سکے، 3 پڑھ سکے، اور 3 رکعتیں پڑھ کے سلام پھیر دیا۔ اللہ رب العزت کو یہ ادا اپنے محبوب بندے کی اتنی پسند آئی کہ امت محمدی کے لیے مغرب کے 3 فرض بنا دیے، مغرب کے 3 فرض۔ معزز ناظرین، اور پھر آگے چلتے ہیں نماز عشاء۔ آخری بات اس ضمن میں کرنا چاہتا ہوں، نماز عشاء کسی نبی اور رسول نے نماز عشاء ادا نہیں فرمائی۔ نماز عشاء زندگی میں سب سے پہلے کائنات میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ادا فرمائی۔ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز عشاء ادا فرمائی، امت محمدی کے لیے بھی نماز عشاء کو فرض قرار دے دیا گیا اور آقا علیہ السلام کی نماز ادا کرنے کو یادگار بنا دیا۔ دن میں 5 آپ حج کے تمام مناسک پر غور کر لیں۔ قربانی کرتے ہیں ہم، احرام باندھتے ہیں ہم، طواف کرتے ہیں ہم، مینا میں جاتے ہیں، مزدلفہ میں جاتے ہیں، ہم رمی کرتے ہیں، صفا مروہ میں سعی کرتے ہیں۔ یہ ساری کی ساری چیزیں، یہ ساری کی ساری چیزیں کیا ہیں؟ یہ یاد مناتے ہیں ہم۔ حضرت سیدہ ہاجرہ دوڑی ہیں، آج کسی کا عمرہ ادا نہیں ہوتا، کسی کا حج ادا نہیں ہوتا جب وہ وہاں جا کر ان کے دوڑنے کی یاد نہ منا لے۔ قربانی کرتے ہیں ہم، خواہ پاکستان میں ہو، دنیا کے کسی ملک کونے خطے میں ہو یا وہاں پر موجود ہو، قربانی کرتے ہیں۔ اور قربانی کیا ہے، کس کی یاد مناتے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل کی یاد مناتے ہیں۔ الغرض یاد منانے کا تصور اسلام میں ہے۔ جب یاد منانے کا تصور ہے تو پھر 12 ربیع الاول کے دن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت، اس کی یاد منانا یہ بھی اسلام کے شعار میں سے ہے، اسلام کے فرض کردہ کاموں میں سے ہے۔ اس لیے ہر مسلمان کو یہ کام ہر صورت کرنا چاہیے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کا جشن منانا چاہیے۔ تو کیا یہ یاد بر صغیر پاک و ہند میں منائی جاتی ہے یا اسلام کی تاریخ میں بھی پہلے کبھی منائی گئی؟
मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कल के लेक्चर में मैंने ये बात की थी कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुद अपनी जिंदगी में हर सोमवार को रोजा रखा। तो आका अलैहिस्सलाम से पूछा गया, या रसूल अल्लाह, आप हर सोमवार को रोजा क्यों रखते हैं? आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं इसलिए रखता हूं कि यह दिन मेरी विलादत का दिन है। तो आका अलैहिस्सलाम हर सोमवार को अपना बर्थडे मनाते और बर्थडे की याद मनाते रोजा रखकर। आका अलैहिस्सलाम ने ऐलान नबूवत के बाद खुद भी याद मनाई और अकीका अपनी विलादत की खुशी में बकरे ज़िबा करके आका अलैहिस्सलाम ने सब लोगों को ज़ियाफत खिलाई अपनी विलादत की खुशी में, अपनी विलादत की खुशी में। तो विलादत की खुशी और विलादत की याद आका अलैहिस्सलाम ने खुद मनाई। क्या यह सिलसिला वहीं तक महदूद रहा या बाद में भी यह सिलसिला चलता रहा? मैं तारीख में से चंद एक हवाले देना चाहता हूं और वो लोग इस बात को कान खोल कर सुन लें जो ये कहते हैं कि तारीख में मिलाद नहीं मनाया गया, ये सिर्फ बरसीर पाक व हिंद में मनाया जाता है और यहां ये बिदअत शुरू हुई। इसका कोई तसव्वुर तारीख से नहीं है। इस शिरक और बिदअत के फतवे का कोई तसव्वुर दीन में नहीं है, कोई तसव्वुर इस्लाम में नहीं है। ये इसका ताल्लुक सिर्फ उस सोच के साथ है जो आने वाली नस्लों से महफिल मिलाद पर तान करके, बातें करके नौजवान नस्ल को अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत से दूर करना चाहती है। उस सोच के ये जाविये हैं, उस सोच के ये तरीके हैं, उस सोच के ये ढंग हैं, उस सोच के ये अंदाज हैं कि वो नाम तो शिरक और बिदअत का लेते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि वो नौजवान नस्ल को आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत से दूर करना चाहते हैं। आने वाली नस्लों को आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत और आका अलैहिस्सलाम के तराने और गीत सुनाने का यही मौसम है। अगर हम इस महीने के अंदर अपने आने वाली नस्लों को आका के गीत सुना जाते हैं तो फिर उनके दिलों के अंदर हमारे आका व मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत भी पैदा होगी और उनके साथ मवद्दत भी पैदा होगी। आइए देखते हैं। सबसे पहला नाम हुज्जतुद्दीन इमाम मोहम्मद बिन जफर अल मक्की, जो पैदा हुए 497 हिजरी में और जिनका विसाल हुआ 565 हिजरी में। ऑलमोस्ट आज से 1000 साल पहले की बात हो रही है। 1000 साल पहले के इमाम वो बयान करते हैं कि अहले मोहब्बत हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में हमसे पहले भी महफिल मिलाद मुनक़िद करते आए हैं, ताम तकसीम करते आए हैं। और उन्होंने बयान किया कि हमसे पहले एक इमाम गुजरे जिनका नाम जमालुद्दीन अजमी हमदानी है। वो बयान करते हैं कि वो फरमाते हैं कि वो भी आका अलैहिस्सलाम की महफिल मिलाद मुनक़िद किया करते थे। अपने शुयूख के बारे में लिखते हैं, अपने असलाफ के बारे में लिखते हैं जो उनसे भी पहले के आए। तो यानी कमोबेश 1200 साल पहले से तो मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया जा रहा है। और वो फरमाते हैं कि जब वो महफिल मिलाद मुनक़िद करते थे, जमालुद्दीन इमाम जमालुद्दीन जब महफिल मिलाद मुनक़िद करते थे तो उन्हें आका अलैहिस्सलाम की ख्वाब में ज़ियारत होती थी और आका अलैहिस्सलाम ख्वाब में तशरीफ ला के फरमाया करते थे, जमालुद्दीन इस अमल को ज्यादा से ज्यादा किया करो, ज्यादा से ज्यादा किया करो। मेरा मिलाद मनाने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कसरत के साथ बरकतें रखी हैं। ये पहली मिसाल। दूसरी मिसाल बड़ी तेजी के साथ चंद एक मिसालें देना चाहता हूं। अल्लामा इब्ने जौजी रहमतुल्लाह अलैह, कौन सा मसलक, कौन सा मजहब होगा जो इनके नाम से वाकिफ नहीं है। 510 हिजरी में पैदा हुए, 579 हिजरी में विसाल हुआ। कमोबेश आज से 900 साल पहले की बात हो रही है, 900 साल पहले की। वो फरमाते हैं कि मक्का की सरजमीन हो, मदीना की सरजमीन हो, मिस्र की सरजमीन हो, शाम की सरजमीन हो, यमन की सरजमीन हो, कुल बिलाद अरब में वो बयान करते हैं कि आका अलैहिस्सलाम का मिलाद मनाया जाता है, महफिलें मुनक़िद होती हैं। वो बयान करते हैं कि जब रबीउल अव्वल का चांद नजर आ जाता था तो लोगों की खुशी दीदनी हो जाया करती थी, उनकी खुशी की कोई
इंतहा न रहती थी। लोग आका अलैहिस्सलाम के मिलाद के वाकयात सुनते और सुनाते थे, आका की आमद के गीत गाते थे और इस अमल को बायसे अजर सवाब समझते थे और अल्लाह रब्बुल इज्जत इसके बदले में उन्हें अजर अजीम अता फरमाता था। वो फिर बयान करते हैं कि जो शख्स, अल्लामा इब्ने जौजी लिखते हैं आज से कमो बेश 900 साल पहले, वो बयान करते हैं जो शख्स आका अलैहिस्सलाम की विलादत की खुशी में मिलाद मनाता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत क़यामत के दिन उसको दोज़ख की आग से महफूज रखेगा। और जो आका अलैहिस्सलाम की विलादत की खुशी में एक दिरहम खर्च करता है, एक दिरहम खर्च करता है, आका अलैहिस्सलाम के वो फरमाते हैं कि क़यामत के दिन आका अलैहिस्सलाम उसकी शफाअत करेंगे और एक एक दिरहम के बदले में अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे 10 दिरहम का अजर अता फरमाएगा। फिर वो आगे बयान करते हैं, फरमाते हैं उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुझे बिशारत हो कि तूने दुनिया और आखिरत में आका अलैहिस्सलाम का मिलाद मनाकर खैर कसीर हासिल कर ली। वो कहते हैं कि इससे बड़ा खुशबख्ती वाला कोई अमल नहीं है, कोई अमल इससे ज्यादा खुशबख्ती वाला नहीं कि आप आका अलैहिस्सलाम के मिलाद का जश्न मनाएं। वो फरमाते हैं वो जो बंदा आका अलैहिस्सलाम का मिलाद मनाता है, अल्लामा इब्ने जौजी लिखते हैं, जो आका अलैहिस्सलाम का मिलाद मनाता है, अल्लाह क़यामत के दिन उसे खुशी अता फरमाएगा, उसे इज्जत अता फरमाएगा और फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे जन्नत में मोतियों का लिबास पहनाकर दाखिल फरमा देगा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अल्लामा इब्ने जौजी लिख रहे हैं और फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलाम का मिलाद मनाना, इसका खासा ये है, आका अलैहिस्सलाम का मिलाद मनाना, इसका नतीजा ये है कि इससे शैतान जलील और रुसवा होता है और मोमिन को अल्लाह रब्बुल इज्जत इसके बदले में बरकतें और अजर अता फरमाता है। अगला नाम सुनिए, हाफिज अबू अल खत्ताब बिन वाहिया कल्बी 544 हिजरी में पैदा हुए, 633 हिजरी में इमाम हाफिज अब्दुल खत्ताब बिन वाहिया कल्बी उनका विसाल हुआ है। वो बयान करते हैं कि इमाम सुयूती ने अल-हावी लिल फतावा में बयान किया कि एक रोज हाफिज अबुल खत्ताब मराकेश और शाम और इराक के सफर पे गए हुए थे। रस्ते में उनका गुजर अरबल के इलाके से हुआ तो वहां पर उन्होंने देखा कि आका अलैहिस्सलाम की महफिल की महफिल मिलाद सजाई गई है, लोग तराने गा रहे हैं, आका अलैहिस्सलाम की नातें पढ़ी जा रही हैं, चरागा किए जा रहे हैं और शमे उठाकर जुलूस और आका अलैहिस्सलाम के मिलाद के जुलूस निकाले जा रहे हैं, आका अलैहिस्सलाम की शान में तराने गाए जा रहे हैं। कहते हैं फिर जब उन्होंने ये मंजर देखा, आज से 900 साल पहले, 1000 साल पहले जब ये मंजर देखा तो उन्होंने फिर आका अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत की कि मंजरनामे पर और सारे वाक़े पर पूरी किताब लिखी मौलिदुन नबी के नाम से। आगे चलते हैं, हाफिज शम्सुद्दीन अल जज़री बयान करते हैं, वो फरमाते हैं कि महफिल मीलाद ये कब के हैं। हाफिज शम्सुद्दीन अल जज़री, इनका विसाल 660 हिजरी में हुआ, तकरीबन 850-900 साल पहले के ये इमाम। वो बयान करते हैं कि इमाम सालही सुबुल हुदा में बयान करते हैं, सफ़ा नंबर 366, वो बयान करते हैं कि महफिल मीलाद का फायदा ये होता है कि जिस शहर में, जिस गांव में, जिस करिया पर, जिस बस्ती पर आका अलैहिस्सलाम का मिलाद मनाया जाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत उस आने वाले पूरे साल को अमन वाला बना देता है और जिस जिस नेक मकसद के लिए महफिल मिलाद सजाई जाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत उस नेक मकसद को पूरा करता है, उसकी सारी ख्वाहिशात तकमील पहुंचती हैं और कयामत के दिन भी अल्लाह रब्बुल इज्जत उन सारी एक्टिविटीज के बदले में जो आका के मिलाद की खुशी में की जाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत जन्नत में और आखिरत में अजर व सवाब अता फरमाता है। अगर हम अपनी तबीयतों में अमन चाहते हैं, अपने मुआशरे में अमन चाहते हैं, अपने मुआशरे में मोहब्बत चाहते हैं, रवादारी चाहते हैं, इत्तेफाक चाहते हैं, इत्तेहाद चाहते हैं और दुनिया की सारी ख्वाहिशात की तकमील चाहते हैं,
قبر کی ساری خواہشات کی تکمیل چاہتے ہیں، آخرت کی ساری خواہشات کی تکمیل چاہتے ہیں، تو معزز ناظرین ہمیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کو منانا ہوگا۔ علامہ ابن تیمیہ، یاد رکھیے یہ بڑا نام ہے، 661 ہجری میں پیدا ہوئے، 728 ہجری میں ان کا وصال ہوا۔ آج سے 800 سال پہلے، 750 سال پہلے کی بات ہو رہی ہے، میں آج کے دن تک آؤں گا، 750 1000 سال پہلے سے بات شروع کی، 1200 سال سے، تو 750 800 سال پہلے علامہ ابن تیمیہ۔ اور یاد رکھیے علامہ ابن تیمیہ کو وہ لوگ جو میلاد مناتے ہیں وہ تو انہیں مانتے ہی ہیں، مگر وہ لوگ جو شرک اور بدعت کا فتویٰ لگاتے ہیں، زیادہ علامہ ابن تیمیہ کو اپنا امام وہ لوگ مانتے ہیں۔ وہ علامہ ابن تیمیہ بیان کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں جو لوگ میلاد کی محفل مناتے ہیں اور اس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نعتیں پڑھتے ہیں اور اس کام کو زندگی بھر کا معمول بنا لیتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ان کے لیے اجر عظیم ہوگا، اور اس کے بدلے میں اللہ رب العزت کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم بجا لانے جتنا اجر عطا ملتا ہے، اجر عطا ہوتا ہے۔ یعنی جیسے کوئی بندہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ظاہری زندگی میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم کرتا ہے، آقا علیہ السلام کی، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب بجا لاتا ہے، جتنا اجر اس بندے کو ملتا ہے، علامہ ابن تیمیہ لکھتے ہیں اتنا اجر اللہ رب العزت آقا کے میلاد منانے والے کو عطا ہوتا ہے۔ آگے چلتے ہیں، امام تقی الدین ابو الحسن السبکی 683 ہجری میں پیدا ہوئے، 756 ہجری میں وصال ہوا۔ وہ بھی بیان کرتے ہیں کہ شیخ اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں وہ لکھتے ہیں کہ حضرت شیخ اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ امام تقی الدین السبکی کے بارے میں لکھتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ وہ اس وقت کیا کیا کرتے تھے، اپنے زمانے کے سارے علماء کو اکٹھا کرتے، بڑے بڑے نعت خانوں کو اکٹھا کرتے، بڑے بڑے اچھے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ترانے گانے والوں کو اکٹھا کرتے، چراغاں کیا جاتا، شمع روشن کی جاتی، محفل میلاد منعقد کی جاتی، لوگوں کو بلایا جاتا، کھانے تقسیم کیے جاتے، اور بلا کر سب کو اکٹھا کر کے بیان کرتے ہیں امام تقی الدین السبکی کے بارے میں۔ شیخ اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ وہ بیان کرتے ہیں کہ وہ بلا کر وہاں پر ساری رات محفل میلاد منعقد ہوتی تھی اور محفل نعت منعقد کی جاتی تھی۔ امام سرسری رحمت اللہ علیہ کی لکھی ہوئی نعتیں ساری رات امام تقی الدین السبکی کے ہاں پڑھی جاتی تھی۔ یہ تاریخ کے آئینے سے بتا رہا ہوں، آج موضوع یہ ہے کہ تاریخ کے آئینے میں کون کون میلاد مناتا رہا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی، ان کے بہنوئی ابو سعید المظفر، یہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے بہنوئی ہیں، وہ محفل میلاد منعقد کرتے، اور اس کو امام ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ صفحہ نمبر 18 پر ذکر کیا ہے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ کیا کرتا ابو سعید المظفر جو صلاح الدین ایوبی کا بہنوئی ہے، وہ اپنے زمانے کے سارے علماء کو بلاتا، صوفیاء کو بلاتا، انہیں خلعتیں پہناتا، اچھے اچھے لباس پہناتا، عطیات پیش کرتا، صوفیاء کرام کو بلاتا، ساری رات محفل سما ہوتی، 12 ربیع الاول کی رات محفل سما ہوتی تھی، ہر خاص و عام کے لیے کھانے کا اہتمام کیا جاتا۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ میلاد کی خوشی میں وہ 1000 قیدیوں کو رہا کرتا تھا، 3 لاکھ دینار ہر سال آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی خوشی میں مہمانوں کی خدمت کے لیے خرچ کرتا تھا، صدقات و خیرات اس کثرت کے ساتھ کرتا کہ اگر اس رقم کو آج کے زمانے میں گنا جائے تو 1 ارب 20 کروڑ سے زائد رقم بنتی ہے۔ ہر سال سلطان صلاح الدین ایوبی کا بہنوئی 12 ربیع الاول کا دن آتا تو صرف صدقات و خیرات کی مد میں باقی جو خلعتیں پہناتا، باقی جو جشن مناتا، باقی جو محفل کا اہتمام کرتا، باقی جو 1000 قیدی رہا کرتا، وہ الگ اخراجات ہیں۔ صرف صدقات و خیرات کی مد میں کہ میرے آقا و مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن ہے، خوشی کا دن ہے، خرچ کیا جائے 1 ارب 20 کروڑ روپے ہر سال صدقات و خیرات کی مد میں 12 ربیع الاول کے دن کو خرچ کرتا تھا۔ یہ ہے تاریخ۔ یہ شرک اور بدعت کے فتوے
یہ بعد کے ہیں, محمد مصطفیٰ کا میلاد پہلے سے چلا رہا ہے. معزز ناظرین, امام برہان الدین بن جماعہ, انہوں نے 10 جلدوں سے زائد مشتمل 10 جلدوں سے زائد ضخیم کتاب میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شرعی حیثیت پر لکھی ہے. اور یہ امام کب کے ہیں؟ یہ 725 ہجری میں پیدا ہوئے اور 790 ہجری میں ان کا وصال ہوا. حافظ شمس الدین محمد الدمشقی 777 ہجری میں پیدا ہوئے, 842 ہجری میں ان کا وصال ہوا. وہ لکھتے ہیں, وہ اس واقعے کی طرف توجہ دلاتے ہیں جس کو امام بخاری نے بخاری شریف میں بیان کیا, بخاری شریف میں بیان کیا. اور وہ فرماتے ہیں, بخاری شریف کی حدیث پاک کا نمبر ہے 4813, بخاری شریف کی حدیث پاک, کہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت ہوئی, حدیث پاک کا نمبر 8000, حدیث پاک کا نمبر 4813, 4813 بخاری شریف کی حدیث پاک. یاد کر لیجئے نمبر. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جب ولادت باسعادت ہوئی تو ابو لہب حضور کا چچا تھا, وہ اپنے گھر میں موجود تھا. اس نے اپنی لونڈی, اپنی خادمہ سویبہ کو بھیجا کہ جاؤ میرے بھائی عبداللہ کی طرف, ان کے ہاں ولادت ہونے والی ہے, بیٹا بچہ پیدا ہونے والا ہے, آپ جائیں اور ذرا دیکھ کے آئیں کہ کون بیٹا پیدا ہوا, بیٹی پیدا ہوئی, کون سی نعمت آئی اللہ کی. وہ خدا کو تو مانتا نہیں تھا, مگر اس نے اس انداز میں کہا کہ جاؤ پتہ کر کے آؤ کون آیا ہے. سویبہ گئی, جا کے دیکھا تو سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کی گود میں 12 ربیع الاول کی صبح آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لا چکے تھے. پتہ کر کے واپس آئی, آ کے ابو لہب کو بتایا, میرے مالک آپ کے بھائی کے ہاں, یعنی آپ کو اللہ نے بھتیجے کی نعمت سے نوازا ہے. جیسے ہی اس نے یہ بات سنی کہ مجھے بھتیجے کی نعمت ملی ہے, اس نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی سمجھ کر نہیں, مسلمان سمجھ کر نہیں, ہادی اور پیامبر سمجھ کر نہیں, اللہ کا محبوب سمجھ کر نہیں, صرف اپنا بھتیجا سمجھ کر اس نے اس نعمت کے پا لینے پر اور اس خوشی کو حاصل کر لینے پر اس نے نا ایسے اپنی انگلیوں سے اشارہ کیا کہ اے سویبہ, تو نے مجھے اتنی بڑی خوشخبری سنائی ہے کہ میرے ہاں بھتیجا پیدا ہوا ہے, جاؤ میں تجھے اس خوشخبری کے ملنے پر آزاد کرتا ہوں. یوں انگلی کا اشارہ کر کے کہا جاؤ تم آج سے آزاد ہو. بخاری شریف کی حدیث پاک کا نمبر 4813. معزز ناظرین, ساری زندگی ابو لہب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف رہا, اور آپ کو معلوم ہے یہ وہ بدبخت ہے کہ اس بدبخت کی شان میں اللہ رب العزت نے اس کے خلاف پوری سورہ لہب اتاری ہے. تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنی عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب وامرأتہ حمالۃ الحطب. پوری سورہ لہب اتر گئی. اب ایسا بدبخت کہ جس کے خلاف اللہ قرآن میں پوری سورت اتار دے, جب وہ چلا گیا, فوت ہو گیا, بنا تو دوزخ کا ایندھن, لیکن اپنے وفات کے بعد اور چلے جانے کے بعد حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو خواب میں ملا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا حضرت عباس نے نا پوچھا کہ ابو لہب, اللہ نے تیرے ساتھ کیا معاملہ کیا, کیا معاملہ کیا تیرے ساتھ, تجھے بخش دیا یا عذاب دیا, یا عذاب دیا تو کتنا دیا. بخشش کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا, ساری زندگی حضور کو تکلیفیں دیتا رہا. معزز ناظرین, کیا ہوا, جب وہ خواب آیا تو خواب میں ابو لہب بتانے لگا کہ بہت تکلیف میں ہوں, دوزخ میں عذاب ملتا ہے, شدت کی آگ تکلیف دیتی ہے, راحت کا ایک لمحہ میسر نہیں ہے, کیونکہ میں اپنے بھتیجے اور اللہ کے نبی اور اللہ کے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لایا, انہیں تکلیفیں دیتا رہا ہوں. ہاں, ہفتے میں ہر سوموار کا دن جب آتا ہے اور وہ گھڑی آتی ہے جس گھڑی میں میں نے اپنے بھتیجے کو اور بھتیجے کی نعمت ملنے کی خوشی میں اپنی لونڈی سویبہ کو میں نے یوں انگلی کا اشارہ کر کے آزاد کیا تھا نا, اس لمحے ان 2 انگلیوں سے اللہ مجھے سکون عطا کرتا ہے, مجھے پینے کے لیے ٹھنڈا مشروب ملتا ہے,
उस लम्हे मुझे मेरे अजाब में तखफीफ कर दी जाती है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अगर कोई काफिर होकर आका के मिलाद की खुशी मनाए, देखिए ना, मिलाद की खुशी मनाई ना, आका मिलाद कहते हैं आमद को, पैदा होना, आका के मिलाद की खुशी मनाई सिर्फ उसने, काफिर होकर अल्लाह उसे कयामत के दिन अजाब में तखफीफ दे देता है। तो अगर कोई बंदा, कोई मुसलमान कलमा गो हो और आका पर दरूदो सलाम पढ़े, आका की खुशी में, आका की खुशी में तराने गाए, आका की आमद की खुशी में घर को सजाए, आका की आमद की खुशी में कोई आका की नाते पढ़े, आका के कसीदे गाए, आका की बातें करे, बाजार और गलियां सजाए, लोगों को खाने खिलाए, सदका और खैरात करे, तो अंदाजा कीजिए कि क़यामत के दिन उसके मुकाम और मर्तबे का आलम क्या होगा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस वाक़े की तरफ हजरत हाफिज शम्सुद्दीन मोहम्मद दिमश्की, जो 777 हिजरी में पैदा हुए, 842 हिजरी में जिनका विसाल हुआ, वो बयान करते हैं कि अगर सवैबा के आजाद करने पर एक काफिर अबू लहब को अजाब में तखफीफ हो सकती है, तो अगर कोई मुसलमान मनाएगा तो फिर उसकी अजमत और बुलंदी और क़यामत के दिन उसके मुकाम का आलम क्या होगा। हाफिज इब्न हजर अस्कलानी ने इसको बयान किया, इमाम सखावी ने इसको बयान किया, इमाम सुयूती ने बयान किया, इमाम कुस्तुलानी ने बयान किया, इमाम नसीरुद्दीन बिन अत-तब्बाख ने बयान किया, इमाम जमालुद्दीन ने बयान किया, इमाम यूसुफ अश-शाफ़ई ने बयान किया, इमाम मोहम्मद बिन यूसुफ ने बयान किया, और इमाम इब्न हजर मक्की से पूछा गया कि या इमाम, बहुत सारे लोग आका के मिलाद को बिदत कहते हैं, तो क्या ये बिदत है? उन्होंने फरमाया, हमारे यहां जो महफिल मिलाद मुनक्किद होती हैं उनमें तिलावत कुरान होती है, उनमें नातें पढ़ी जाती हैं, उनमें आका के गीत और तराने और कसीदे सुनाए और बताए जाते हैं, तो ये सारी की सारी चीजें जायज हैं, इनमें कोई चीज भी बिदअत नहीं है। इमाम मोहम्मद बिन जारुद्दीन ज़ुहैरा अल हनफी वो लिखते हैं कि हर साल वो अपने शहर के लोगों को इकट्ठा करते और सारे लोगों को लेकर उस जगह पे चले जाते जिस जगह आका अलैहिस्सलाम 12 रबीउल अव्वल की सुबह तशरीफ लाए थे। हाथों में बड़ी बड़ी शमें लेकर जुलूस की सूरत में जाते और वहां जाकर इमाम मोहम्मद बिन जारुद्दीन ज़ुहैरा अल हनफी वो वहां जाकर मिलाद मुस्तफा के मौजू पर लोगों से खिताब करते, आका के घर तशरीफ ले जाते, वहां खिताब करते और खिताब करके सारे के सारे फिर महफिल खत्म करने के बाद मस्जिद हराम में चले जाते, वहां पर तवाफ करते, सारी रात आका की नातें पढ़ते, और जब फजर हो जाती तो फिर सारे लंगर तकसीम होता, ज़ियाफत होती और सब लोग फिर घरों को तशरीफ ले जाया करते थे। ये आज से मैं आपको 600-700 साल पहले की बात बता रहा हूं, ये इमाम अल हनफी बयान करते हैं। फिर अल्लामा कुतुबुद्दीन अल हनफी, मुल्ला अली कारी ने इसको बयान किया, हजरत मुजद्दिद अल फिसानी ने इसको बयान किया, इमाम अली बिन इब्राहिम अल हलबी ने इसको बयान किया, और शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी, उनका मामूल ये रहा, वो कहते हैं कि मिलाद शरीफ मनाने पर वो घर, जिस घर में आका का मिलाद मनाया जाए उस घर में कोई बीमारी नहीं आती, उस घर में कामयाबियां उतरती हैं, अल्लाह की रहमतें उतरती हैं, और जो लोग मिलाद के दिन को ईद के तौर पे मनाते हैं उनकी जिंदगी में भी बरकतें आती हैं, उनकी आखिरत में भी बरकतें आती हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये कुल आइम्मा हैं। अगर इन आइम्मा की बातों को और इन आइम्मा की शख्सियात को आप साइड पे कर दें एक लम्हे के लिए, तो कुरान और हदीस हम तक नहीं पहुंचता। यही वो लोग हैं जिनके जरिए कुरान और हदीस हम तक पहुंचा, वरना 1500 साल के अंदर उसका क्या हाल हो चुका होता। इस बात में कोई शक नहीं कि इनकी हिफाजत करने वाला अल्लाह है, तो अल्लाह हिफाजत भी तो शख्सियात के जरिए करता है ना। हमने पिछले 2 दिन कुरान और हदीस को समझा, आज तारीख के आईने में बता रहा हूं, अर्ज कर रहा हूं कि ये लोग थे जो आका अलैहिस्सलाम का मिलाद मनाते थे। शाह अब्दुल रहीम 1094 में पैदा हुए, 1094 में, और उनका विसाल 1131 हिजरी में हुआ, यानी आज से तकरीबन 400 साल पहले की बात है ऑलमोस्ट। वो बयान करते हैं कि मैं हर साल आका का मिलाद मनाता, बड़े धूमधाम से मनाता था। एक साल घर में फाका कशी आ गई, मैं आका का मिलाद ना मना सका। बस फिर क्या था, थोड़े से पैसे थे मेरे पास, मैंने उन पैसों को
गया बाजार, चने ले आया, काले चने, बस चने ले आया। आका अलैहिस्सलाम की विलादत की खुशी में मैंने उस साल चने ही तकसीम कर दिए, बस और कुछ ना कर सका। हालांकि पहले हर साल बड़े धूमधाम से मिलाद मनाता था। घर के हालात तिलकल अय्यामो नुदाविलुहा बैनन नास, लोगों पर दिन बदल बदल कर आते रहते हैं। दिन बदल गए तो क्या हुआ, मैं आका अलैहिस्सलाम का मिलाद उस तरह ना मना सका, मगर खुशी थी दिल में, सिर्फ चने, भुने हुए चने मैंने वो तकसीम कर दिए। कहते हैं रात को मैंने ख्वाब में देखा कि आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में हूं और आका अलैहिस्सलाम बड़े शौक के साथ मेरे उन भुने हुए चनों को तनावल फरमा रहे हैं। सारी चीजें पड़ी हुई हैं, आला आला किस्म के खाने पड़े, उन खानों के ऊपर मेरे भुने हुए चने मौजूद थे और आका उन्हें तनावल फरमा रहे थे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये है कि लोग शिरक और बिदअत का फतवा तो लगाते हैं, मगर सुनो, अब्दुल वहाब नजदी का बेटा, मैं अपने इख्तिताम तक पहुंच गया बस। अब्दुल वहाब नजदी का बेटा जिसका नाम अब्दुल्ला है, उसने किताब उन्होंने लिखी जिसका नाम है सीरतुर रसूल, मुख्तसर सीरतुर रसूल। उन्होंने लिखा कि अगर सवैबा को आजाद करने पर और आका की विलादत की खुशी में आजाद करने पर अबू लहब को कयामत के दिन कब्र में और हश्र में और दोजख में सुकून मिल सकता है, तो एक बंदा मोमिन मुसलमान अगर आका की आमद की खुशी करेगा, मिलाद मनाएगा, जश्न मनाएगा, तो उसे किस तरीके से मुमकिन है कि अजर व सवाब न मिले। अहले मक्का और अहले मदीना, तारीख को उठा के देखिए, आका अलैहिस्सलाम का मिलाद मनाया करते थे। मुफ्ती मोहम्मद इनायत अहमद ककोरी देवबंदी आलिम है, वो बयान करते हैं कि हरमैन शरीफैन और तमाम बिलाद इस्लाम में लोगों की ये आदत थी कि जब माह रबीउल अव्वल आ जाता तो जगह जगह हुजूर के मिलाद की महफिलें मुनक़िद करते थे। अहले मदीना, अहले मक्का, अहले यमन, अहले शाम, अहले इराक और अहले ईरान, ये सब लोग आका की मिलाद की खुशी मनाते थे और दावत ताम करते थे, शिरीनी तकसीम करते थे। और 12 रबीउल अव्वल के दिन मस्जिद नबवी में आका अलैहिस्सलाम की महफिल मिलाद मुनक़िद की जाती थी। इमाम सखावी ने इसको बयान किया, मुल्ला अली कारी ने मौलिदुन नबी किताब सफ़ा नंबर 15 पर इसको बयान किया कि लोग 12 रबीउल अव्वल का दिन आता मुल्कों से सफर करके आका अलैहिस्सलाम के शहर मदीना पहुंचते थे, आका की जाए विलादत मक्का मुकर्रमा में पहुंचते थे, वहां पर महफिल मिलाद मुनक़िद होती, खाने तकसीम किए जाते, जलेबियां निकाल कर जलेबियां तकसीम की जाती, और वो सब कुछ इस गरज और इस सोच के साथ करते थे कि ये सब अमल करने से हमारी दुनिया और आखिरत की मुश्किलें आसान हो जाएंगी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी वो अपना आंखों देखा हाल बयान करते हैं। वो बयान करते हैं कि मैं जब मदीना की सरजमीन पे था तो मैंने अपनी आंखों से देखा कि 12 रबीउल अव्वल की सुबह लोग मदीना के अंदर जमा हो जाते, मक्का के शहर में जमा हो जाते और इस दिन को यौमे ईद मिलादुन नबी के तौर पे मनाते थे। लोग खाने तकसीम करते, नए लिबास पहनते, घरों को रोशन करते, आका अलैहिस्सलाम की जाए विलादत पर इतनी लाइटिंग करते कि आप आका अलैहिस्सलाम की जाए विलादत बुक्का नूर बन जाती थी। नमाज इशा के बाद महफिल नात और महफिल मिलाद शुरू होती जो फजर की नमाज तक कायम रहती थी, फजर की नमाज तक जारी रहती थी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, सारी रात आका के तराने गाए जाते, आका के नगमे गाए जाते। मिस्र हो या शाम हो या कौस हो या उंदलस, रूम हो या बिलाद हिंद, सारी कायनात के अंदर आका अलैहिस्सलाम का मिलाद मनाया जाता था। ये मैंने मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन मुख्तसर जायजा तारीख के आईने में आपके सामने रखा कि कौन कौन सा इमाम, कौन कौन सा मुहद्दिस और कौन कौन सी शख्सियात तारीख में 1200 साल पहले से आका अलैहिस्सलाम का मिलाद मनाती आ रही हैं। ये कोई आज की बिदअत कहते हैं नई चीज को, नई रस्म को, ये नई चीज नहीं है, ये तो आज से 1200 साल पहले से मनाई जा रही। खुदा का ने मनाई और कुरान ने खुद इसका हुक्म दिया कि जब भी तुम्हें कोई नेमत मिले तो उस नेमत का जिक्र भी किया करो, उस नेमत के मिलने पर चर्चा भी किया करो, उस नेमत के
दिन को, जिस दिन वो नेमत मिले उस दिन को ईद के तौर पे मनाया करो और झूम झूम कर खुशियां मनाया करो। तारीख में बड़ी किताबें जो ईद मिलादुन नबी के मौजू पर लिखी गई, उनकी तादाद कमो बेश 150 से जायद है। 150 से जायद किताबें ईद मिलादुन नबी के मौजू पर आइमा और मुहद्दिसीन ने लिखी हैं। अगर ये जायज अमल ना होता तो आइमा और मुहद्दिसीन इस पर किताबें ना लिखते, इसकी शरई हैसियत को साबित न करते। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत को आम करने और आका अलैहिस्सलाम के साथ वफादारी का जहां बेशुमार तरीके हैं, वहां सबसे बड़ा तरीका यह भी है कि इस माह मुकद्दस में आका अलैहिस्सलाम की आमद की खुशी के गीत गाए जाएं, तराने गाए जाएं और इन सारे आइम्मा की सुन्नत पर अमल पैरा होते हुए और तालीमात पर अमल पैरा होते हुए आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत को सोसाइटी में, आने वाली नौजवान नस्ल में आम करने का जरिया बनाया जाए। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आपसे मुलाकात होगी कल इंशाअल्लाह एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना, अपने घर वालों का, अपने जानने वालों का बहुत ख्याल रखिए और अपने होस्ट को इजाजत दीजिए। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।